अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं शाकिर सोलंकी। व्यूअर्स, सिंध का बहरान 10 दिन के लिए तो टल गया है। ये इस बहरान में किसने क्या खोया, किसने क्या पाया, कौन जीता या कौन हारा, अभी तक की जो सूरत हाल है, किसको फ़ायदा हुआ है, किसको नुकसान हुआ है, इस पर बात करूंगा। लेकिन डिटेल में जाने से पहले उन दोस्तों से दरख्वास्त होगी जिन दोस्तों ने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया या चैनल पहली दफ़ा देख रहे हैं, वो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि आने वाली जो पॉलिटिकल अपडेट्स हैं वो भी आपके साथ शेयर होती रहें। और अगर प्रोग्राम अच्छा लगे तो इसको शेयर भी करें, लाइक भी करें और कमेंट्स भी करें। तो व्यूअर्स, एक तो इस बहरान के हवाले से बताऊंगा, दूसरा ये भी बताऊंगा कि बिलावल भुट्टो जरदारी के हवाले से खबरें मार्केट में चल रही हैं कि वो कोयटा के जलसे में शायद शिरकत नहीं करेंगे, क्योंकि बिलावल भुट्टो इस वक्त गिलगित बल्तिस्तान के विजिट पर हैं और 15 दिन का उनका कम से कम विजिट है। वो गुज़श्ता रोज़ स्कर्दू पहुंच चुके हैं। गिलगित बल्तिस्तान में जो आम इंतखाबात हो रहे हैं, बिलावल भुट्टो की ख्वाहिश है कि वो तमाम के तमाम उम्मीदवारों के हलकों में खुद जाएं और जलसे करें। तो ये बहुत तवील विजिट है उनका, तो इस हवाले से बताऊंगा कि वो शिरकत करेंगे या नहीं करेंगे। लेकिन उससे पहले ये बताऊं कि ये जो बहरान पैदा हुआ सिंध का, सिंध में जो कहा जा रहा है कि आईजी सिंध को अगवा किया गया और बाय फोर्स उनसे वफाकी इदारों पर इल्ज़ाम लगाया जा रहा है कि उन्होंने आईजी सिंध को बाय फोर्स उनसे आर्डर जारी कराया कैप्टन सफदर की गिरफ्तारी का। इस पर सिंध में एक बड़ी तशवीश की लहर पाई जा रही थी, नज़र आ रही थी। और बिलावल भुट्टो जरदारी और सिंध गवर्नमेंट ने क्या किरदार अदा किया, वफाकी हुकूमत ने, वजीर आज़म ने क्या किरदार अदा किया और आर्मी चीफ और जो मुक़्तदर कुव्वतें हैं उन्होंने क्या किरदार अदा किया, वो भी आपको बताता हूँ। कि एक तो बिलावल भुट्टो जरदारी के लिए कहा जा रहा है कि वो इस पूरे सीन में वो जीत गए हैं, वजीर आज़म हार गए हैं। वो इस तरह कि वजीर आज़म इस पूरे सीन से आउट रहे। सारा मामला बिलावल भुट्टो जरदारी ने सुबह सुबह से आर्मी चीफ से फ़ोन पर बात की और फिर DGISI से जनरल फैज़ हमीद से बात की और उनसे अपना एक तो एहतजाज भी रिकॉर्ड कराया कि ये क्या वारदात हुई है, और दूसरा उनसे अपनी तशवीश का भी इजहार उनके साथ शेयर किया। डिमांड भी की, जो ज़राए बता रहे हैं कि डिमांड भी की कि ये इसकी तहकीकात कराई जाए और मामला इसको सेटल किया जाए। ये ऐसा नहीं होना चाहिए। ये बिलावल भुट्टो जरदारी ने जब उनसे रब्ता किया तो शाम को आर्मी चीफ ने फिर ISPR से जारी हुआ बयान के आर्मी चीफ ने नोटिस लिया है कराची के वाक़े का, और जो इदारों ने कार्रवाई की है, जिसने भी की है, इसकी तहकीकात का हुक्म दिया है आर्मी चीफ ने। यानी ये बिलावल की टेलीफोन पर ये हुआ है सारा कुछ। बिलावल ने की ख्वाहिश थी, उनकी डिमांड थी कि तहकीकात कराई जाए। इस पूरे सीन में वजीर आज़म हमें कहीं नज़र नहीं आ रहे। ये आप लोगों ने भी नोट किया होगा, हमने भी नोट किया है। ऐसा लग रहा था, मतलब यार ये हैरत है कि एक सूबे के IG को अगवा किया गया, इदारों की तरफ से आर्डर जारी कराए गए, फिर सूबे के IG ने एहतजाज किया और अपना छुट्टी की दरख्वास्त दे दी कि मैं ज़हनी अजियत से गुजर रहा हूँ और मेरे लिए काम करना पॉसिबल नहीं रहा कि मैं इस माहौल में काम करूं। जो मेरी तज़हीक की गई है, मेरी जो बेइज्जती की गई है, मुझे यार ये उन्होंने लिखा है। तो उस पर IG सिंध समेत जितने भी पुलिस अफसरान हैं, वो एक सिपाही तक, यानी पूरी सिंध की पुलिस काम छोड़कर घरों को चली गई। जो रोडों पर, चौकियों पर जो पुलिस एहलकार थे, नफीसा शाह ने गुज़श्ता रोज़ प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये बताया कि वो भी काम छोड़कर चले गए और रोड रास्ते खाली हो गए। यानी फोर्स सिंध में थी ही नहीं कुछ घंटों तक के लिए, कि कोई काम नहीं कर रहा था। सब ने छुट्टियों की दरखास्तें दे दी, तमाम के तमाम अफसरान ने। और जाहिर है तमाम अफसरान छुट्टियों पर, तो बाकी नीचे भी छुट्टियों पर। तो ये एक ऐसा बहरान था जो शायद पाकिस्तान की 70 साल तारीख में ऐसा बहरान कभी नहीं किसी ने देखा होगा कि पूरे सूबे की पुलिस छुट्टी पर चली जाए और पूरे सूबे का एक एक सिपाही, एक एक अफसर जो है वो छुट्टी की दरख्वास्त दे दे और काम छोड़ जाए। IG सिंध जो है मुश्ताक महर, वो चले गए अपने घर।
اور باقی افسران بھی اپنے گھروں کو چلے گئے۔ تو بلاول بھٹو زرداری نے بڑا کام یہ کیا پھر اس میں کہ آئی جی سندھ کے گھر چلے گئے، سی ایم سندھ کو مراد علی شاہ کو ساتھ لے کر، اور پولیس افسران کو جو اعلیٰ افسران تھے باقی ان کو ساتھ لے کر چلے گئے آئی جی سندھ کے گھر، اور ان کے ساتھ اظہار ہمدردی کیا اور ان کو یقین دہانی کرائی کہ سندھ حکومت جو ہے وہ پولیس کے ساتھ ہے۔ پولیس کی قربانیوں کو بھی انہوں نے سراہا کہ سندھ پولیس کی جو دہشت گردی کے خلاف قربانیاں ہیں، جو کارنامے سندھ پولیس نے سر انجام دیے ہیں، ان کا بھی اسپیشلی ذکر کیا بلاول بھٹو زرداری نے، اور آئی جی سندھ کو یہ بھی بتایا کہ آرمی چیف سے بھی میری بات ہوئی ہے ٹیلی فون پر، اور ڈی جی آئی ایس آئی سے بھی ٹیلی فون پر بات ہوئی ہے، اور انہوں نے تحقیقات کا، شفاف تحقیقات کا کی یقین دہانی بھی کرائی ہے۔ جب آئی جی سندھ کو تسلی اور یقین دہانی دی گئی تو اس کے بعد پھر مراد علی شاہ نے پھر اجلاس بلایا۔ مطلب یہ ایک 10 دن کے لیے فیصلہ یہ ہوا کہ انہوں نے 10 دن کے لیے ایک بحران ٹل گیا ہے، اور آئی جی سندھ اور پولیس جو ہے سندھ کی، انہوں نے 10 دن دیے ہیں کہ 10 دن میں یہ تحقیقات کرائی جائے، اور تحقیقات شفاف ہوتی ہے، اگر مطمئن ہم ہوتے ہیں، ازالہ ہوتا ہے تو پھر ہم کام شروع کریں گے، نہیں تو یہ احتجاج آگے پھر بحران دوبارہ شروع ہو سکتا ہے، دوبارہ احتجاج پولیس کر سکتی ہے۔ تو یہ فی الحال 10 دن کے لیے بلاول بھٹو زرداری نے آرمی چیف سے رابطہ کر کے، ڈی جی آئی ایس آئی سے رابطہ کر کے، اور آئی جی سندھ کے گھر جا کر پھر کوئی بیان بلاول بھٹو زرداری نے اداروں کے خلاف کوئی نہیں دیا کہ سندھ حکومت نے، وزیر اعلیٰ نے یا بلاول بھٹو زرداری نے کوئی بیان دیا ہو کہ فوج نے یہ کر دیا یا رینجرز نے یہ کر دیا یا وفاقی ادارے نے یہ کر دیا۔ کسی کا کوئی نام نہیں لیا اداروں پر، وفاقی اداروں پر تنقید بھی نہیں کی۔ بڑی میچورٹی کے ساتھ، بڑی یعنی بردباری کے ساتھ سندھ کے اس اتنے بڑے بحران کو بلاول بھٹو زرداری نے ٹالا ہے۔ جو اچھا کام کرے اس کو میں اپریشیٹ کرتا ہوں۔ بلاول اچھا کام کریں گے، بلاول کی تعریف کریں گے، وزیر اعظم عمران خان اچھا کام کریں گے، وزیر اعظم کی تعریف کریں گے، جو بھی اچھا کام کرے گا، نواز شریف اچھا کام کریں گے، مولانا فضل الرحمان اچھا کام کریں گے، جو بھی اچھے کام ہوں گے ان کی سیدھی سی بات ہے، ان کی تعریف ہونی چاہیے۔ تو بلاول بھٹو زرداری نے جو مارکیٹ میں ہم ڈسکس کر رہے ہیں یا سن رہے ہیں، اس کو یہاں کے اسلام آباد کے صحافی بھی اس کو اپریشیٹ کر رہے ہیں کہ بلاول نے بہت بڑی میچورٹی کے ساتھ، پیپلز پارٹی اور بلاول بھٹو زرداری نے اس پورے سین اور پورے بحران کو جو ہے ہینڈل کیا ہے۔ یہاں پر اگر پی ٹی آئی ہوتی یا وزیر اعظم عمران خان ہوتے تو شاید یہ بحران کو فیس بھی نہ کر سکتے، لیکن بہت ہی تحمل، بردباری اور میچورٹی کے ساتھ نہ کسی ادارے کے خلاف کوئی بیان دیا، نہ محاذ آرائی میں گئے، اور رابطے بھی کیے آرمی چیف سے، ڈی جی آئی ایس آئی سے، پھر گھر چلے گئے آئی جی سندھ کے، اور 10 دن کے لیے یہ میچورٹی کے ساتھ بلاول بھٹو زرداری نے یہ بحران کو ٹالا ہے۔ اس میں وزیر اعظم جس کا ذمہ داری بنتی تھی بحران ٹالنے کے لیے وہ مداخلت کرتے، وہ کہیں ہمیں نظر نہیں آئے۔ اگر کوئی کچھ اس میں کسی نے کچھ حاصل کیا ہے تو وہ بلاول بھٹو نے حاصل کیا ہے۔ کسی نے اگر لوز کیا ہے، کوئی لوزر ہے اس پورے سین میں، تو وہ ہے ہمارے وزیر اعظم۔ معذرت کے ساتھ وزیر اعظم عمران خان صاحب لگ ایسا رہا تھا، گزشتہ روز نفیسہ شاہ نے بھی یہی کہا پریس کانفرنس میں کہ ایسا لگ رہا تھا کہ اس ملک میں کوئی چیف ایگزیکٹو نام سے، کوئی وزیر اعظم کے نام سے کوئی شخص ہے ہی نہیں، کہیں بھی وزیر اعظم نظر نہیں آئے۔ وزراء لگے رہے ٹویٹر پر، بس ٹویٹر پر ہی لگے رہے وزراء۔ کوئی وزراء نے بھی، وفاقی حکومت نے بھی، وزیر اعظم نے بھی کسی قسم کی کوئی مداخلت نہیں کی۔ یہ پیپلز پارٹی اور سندھ گورنمنٹ اور بلاول بھٹو زرداری نے اس پورے سین میں جو رول پلے کیا ہے وہ قابل تعریف ہے یقیناً۔ امید ہے پروگرام پسند آیا ہوگا، اگلے پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔